बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, आज फिर हमने इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी की एक जहालत की निशानदेही करनी है, और ये दौरे हाज़िर की बहुत बड़ी बड़ी जहालतों में से एक जहालत है। सबसे पहले तो हदीस सिमात फरमाए बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 100 आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी इरशाद फरमाई और गैब की खबर इरशाद फरमाई। फरमाया कि इल्म को उठा लिया जाएगा, और इल्म को इस तरीके से नहीं उठाया जाएगा कि अल्लाह पाक सीनों के अंदर से इल्म को छीन लेगा, नहीं, बल्कि जो उलमा होंगे वो इंतकाल कर जाएंगे, उनकी वफात हो जाएगी। आगे फरमाया कि हत्ता इज़ा लम युब की आलिमन, जब कोई आलिम बाकी नहीं रहेगा तो क्या होगा कि इत्तखज़न नासु रऊसन जुहालन, तो जो जाहिल होंगे उनको अवाम अपना पेशवा बना लेगी। फासुइलू, पस उनसे सवाल करेंगे अवाम। फ़अफ़्तऊ बिगैरि इल्मिन, बस वो फतवा देंगे बगैर इल्म के। फ़दल्लू व अदल्लू, बस वो खुद भी गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। और यही हदीस आपको मुस्लिम शरीफ के अंदर भी मिलती है, हदीस नंबर 2673 है, और इसी किस्म की हदीस आपको वहां भी मिल जाएगी। इसके अलावा ये हदीस और इस जैसी मिलती जुलती अहादीस बहुत सी किताबों के अंदर मरवी है। अब आते हैं मिर्जा इंजीनियर जेलमी की जहालत की तरफ। ये एक इनकी वेबसाइट के ऊपर एक वीडियो है, और ये नंबर, इसका नाम वगैरह लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको इनके चैनल के ऊपर। वीडियो काफी तवील है, तकरीबन आधे घंटे से ज्यादा की ये वीडियो है, लेकिन अगर आप इसके 18 मिनट से लेकर आप सुनेंगे तो आपको इनकी जहालत का सबूत यहाँ पे मिल जाएगा। आइए जी सुनिए। और आप देख लें अहले हदीस कितने आराम से पढ़ते हैं, अमूमन पौने दो घंटे उनके लगते हैं 8 तरावी। तो हनफी तो 2 दफा 20-20 पढ़ के चले जाएं तो उतने वक्त पे जा सकते हैं, ठीक है। तो मकसद नहीं है ना। तो अहले हदीस के आपको पता कि रात का भी शौक भी है, फिर पढ़ते भी सुकून के साथ हैं, कुछ छलांगे भी नहीं होती हैं, और हर दूसरे बंदे ने मोबाइल और मुसहफ, आप हरमैन में भी देख लें, लोगों ने मुसहफ उठाए होते हैं, वो कारी गलती कर ही नहीं सकता, फौरन पकड़ा जाएगा, डंडी मार ही नहीं सकता। तो ये एक बहुत बड़ी नेमत है, इसको यूटिलाइज करें। मैं तो कहता हूँ ये मौका है कि अपने घर में आप क़यामुल लैल करवाएं, डेस्क रखें सामने, मुसहफ हाथ में उठाएं या मोबाइल में आप ये क़यामुल लैल करवाना शुरू करें। और पीछे वाले जो है वो भी बेशक लेके खड़े हो जाएं, साथ तर्जुमे वाला कुरान हो तो ज़्यादा बेहतर है, ताकि आपको पता चले कि क्या पढ़ा जा रहा है, आप बड़ा इंजॉय करेंगे इसको। तो मैं तो कहता हूँ इस मौके को गनीमत जाने जी, इंजॉय करें जी, ये दौर इंजॉय करने का है, इंजॉय करें। ये इंजॉय खुद भी कर रहे हैं, इंजॉय करवा भी रहे हैं, खुद भी ये जाहिल और आगे भी जहालत को ये प्रमोट कर रहे हैं, खुद भी ये गुमराह हैं, दूसरों को भी गुमराही के अंदर धकेल रहे हैं। आइए जी पहले हदीस सिमात फरमाएं। ये कंजुल उमार शरीफ की हदीस नंबर 22,837 है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की रिवायत है कि हमें अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सख्ती से मना किया है कि हम नमाज में किरात कुरान मजीद से देख कर करें, और आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमें ताकीद की है कि हमारी इमामत सिर्फ बालिग मर्द ही कराए। ठीक है, तो ये सफ़ा नंबर आप देख लें, 561 नज़र आ रहा है आपको, और ये कंजुल उमाल उर्दू तर्जुमे वाली है, और ये इसका टाइटल पेज दारुल इशात की ये छपी है, और इसकी जिल्द नंबर जो है वो 8 है। ठीक है जी, ये आपको नज़र आ रही है। और ये जो हमने जो आपको दिखाई है ये कंजुल उमाल की ये जिल्द, ये आपको इन मिर्ज़ा इंजीनियर साहब के फॉलोअर्स की वेबसाइट से आपको मिल जाएगी, और वहीं से ही हमने इसको उठाया है। वादे तौर पे आपने हदीस सिमात कर ली, वादे तौर पे कि हमें मना किया गया कि हम देख कर नमाज के अंदर कुरान पढ़े। अब ये कह रहे इंजॉय करें जी, बस तर्जमे वाला खोल लें, ऐसे मोबाइल निकाल लें, मोबाइल निकाल करके उसको आप पढ़ें, देखें, इंजॉय करें।
تو یہ جو انجوائے خود بھی کر رہے ہیں اور دوسروں کو انجوائے کرا رہے ہیں، یہ اصل میں شریعت کے اندر منع ہے، اس کو منع کیا گیا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے اوپر جو ہے نا مسلمانوں کو روکا۔ لیکن یہ کیا ہے، یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں نہیں انجوائے کریں، موبائل ہاتھ میں لیں، ترجمے والا نکالیں، اور اس کو عمل کثیر کہتے ہیں۔ نماز کا ایک شرعی مسئلہ ہے کہ ایک عمل قلیل ہوتا ہے، عمل قلیل کی پھر بھی کسی صورت کے اندر اجازت ہوتی ہے، لیکن عمل کثیر کے اندر نماز آپ کی باطل ہو جاتی ہے، نماز باطل ہو جاتی ہے، سرے سے ختم ہی ہو جائے گی۔ عمل کثیر ہوتا کیا ہے؟ عمل کثیر یہ ہوتا ہے کہ دور سے دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ بندہ نماز کے اندر نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے۔ تو اس کے وہ فقہ کی کتب کے اندر بڑے مفصل ابواب ہیں اور بڑی تفصیلات ہیں، اور بڑا کھول کے علماء کرام نے اس کو بیان کیا، اور یہ مسئلہ پچھلے 1400 سال سے ایک چلتا آ رہا تھا، اور یہ جناب اٹھے ہیں وہ قیامت کی ایک نشانی کے طور پہ، کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو ابھی حدیث سنائی کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاہلوں سے لوگ فتویٰ پوچھیں گے اور یہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں قیامت کی نشانی آپ کے سامنے ہے کہ ایک شخص وہ پلمبر ہے، اور ایک شخص اس کو جو ہے نا وہ اس نے ساری زندگی وہ رینچ پکڑنا ہی سیکھا ہے، ہاں جی، انجینئر، تو وہ انجینئر اٹھ کے آج مفتی بن گیا اور عالم بن گیا، لوگ اس سے باقاعدہ طور پہ سوال کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ان کے سامنے وہ بیٹھے ہوتے ہیں سوال کرنے والے، تو یہ جواب اس کے دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ مفتی صاحب بن گئے ہیں۔ وہ جس طریقے سے نبی غیب دا مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی، وہ خبر بالکل پوری ہو گئی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غیب کی جو خبر دی تھی پوری ہو گئی ہے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ تو یہ جاہل ہیں، ان کے پیچھے اگر آپ چلیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے، یہ خود بھی گمراہ ہیں، آپ کو بھی گمراہ کریں گے، اور ان سے چھٹکارا حاصل کریں، اور ان کو تھوڑی سی ہدایت کی تلقین بھی کریں، تربیت کریں ان کی، ان کو کوئی میسج پہنچائیں، کوئی فون کریں، ان کو پیغام دیں، ٹھیک ہے۔ علماء کی تو یہ سن نہیں رہے، اور بند کمرے میں بیٹھ کے جناب یہ اپنی تبلیغ و اشاعت کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو، اور علماء کے سامنے یہ آتے نہیں، مناظرہ یہ کرتے نہیں ہیں، حالانکہ علم کے دروازے کھولتا ہے یہ مناظرہ، مکالمہ اور مباحثہ، علم کے دروازے کھلتے ہیں، اور یہ مناظرے اور مکالمے جو ہے 1400 سال سے چلتے آ رہے ہیں، اور اسی سے ہی علم کے بڑے دریچے کھلے، لیکن انہوں نے وہ علم کا یہ دریچہ بھی بند کر دیا، بند کمرے کے اندر بیٹھ کے، اور وہاں پہ جو ہے نا گمراہی اپنی پھیلا رہے۔ الامان والا فیض، اللہ پاک ہمیں فتنوں کے اس دور میں محفوظ رکھے۔ بہت اشد جو ہے نا دور آ گیا ہے کہ بس یہاں پر یہی ہے کہ علماء کے ساتھ رہیں، اور علماء کی تربیت میں رہیں، اور علماء کی سپورٹ حاصل کریں، اور کوئی اس قسم کے مسئلے اگر آپ جاہلوں سے سنیں تو کم از کم علماء سے کنفرم کروائیں کہ ایسا ہے بھی کہ نہیں۔ یہ ہم نے ایک انجینئر ہے، کوئی پلمبر، اس سے ہم نے یہ سنا ہے، تو یہ مسئلہ اس قسم کا ہے بھی کہ نہیں، تو جو علماء کہیں اس کو آپ تسلیم کر لیں، اس کو آپ مان لیں، تو کسی جاہل کی نہ مان لیں۔ اور یہاں پہ یہ بھی میں عرض کروں گا کہ یہ وہی کام کر رہا ہے کہ جو مرزا سینئر نے کیا تھا، مرزا جونیئر بھی اسی کے نقش قدم کے اوپر چل رہا ہے۔ مرزا سینئر یعنی مرزا غلام قادیانی نے بھی جہالت اسی طریقے سے پھیلائی تھی اور اس کو پروموٹ کیا تھا، اور مرزا جونیئر صاحب بھی اسی طریقے سے جہالت کو پروموٹ کر رہے ہیں اور جہالت پھیلا رہے ہیں۔ جس طریقے سے وہ ایسے نئے نئے مسئلے گھڑ کے لاتا تھا، اسی طریقے سے یہ بھی نئے سے نیا ایک مسئلہ روز سننے کو ملتا ہے، ایک نیا مسئلہ۔ مجھے دوست اکثر کہتے ہیں شاہ جی اس کے اوپر بھی ویڈیو بنائے، اس کے اوپر بھی تحقیقی بیان کوئی کریں، لیکن ہم کیا کریں، جہالت اتنی زیادہ ہے، کس کس چیز کا ہم جواب دیں؟ جہالت کا بندہ کیا جواب دے؟ بہت شکریہ جی، دعا کو رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔